नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हमारे इस यूट्यूब चैनल पर सिलसिलावार देवबंदियों के दजलो फ़रेब, जहालत व हिमाकत और उनकी अय्यारी व मक्कारी के जवाब दिए जा रहे हैं। इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी, जिसकी रोज़ी रोटी हम अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी के खिलाफ बेजा इल्ज़ामात और झूठी बातों को मंसूब करने ही से चल रही है, क्योंकि इसके यूट्यूब चैनल पर चंद वीडियोज़ के अलावा बाकी तमाम वीडियोज़ हम अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी ही के खिलाफ बकवासात व इल्ज़ामात पर मबनी हैं, जिसके ज़रिए इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी की रोज़ी रोटी चल रही है। अगर ये हम सुन्नियों के खिलाफ बकवासात करना बंद कर दे तो इसके खाने के लाले पड़ जाएंगे। नाज़रीन, ये थंबनेल देखिए, इसमें जो लिखा है वो पढ़िए। लिखा है, रज़ा खानियों हिम्मत है तो जवाब दो। रज़ा खानी इस गुस्ताखी का जवाब सुबह क़यामत तक नहीं दे सकते। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा क्या है इस वीडियो में कि कोई जवाब ही नहीं दे सकता, वो भी सुबह क़यामत तक। तो आपको बता दूं कि आपने ये मुहावरा तो सुना ही होगा कि खोदा पहाड़ निकला चूहा, मगर इस वीडियो को देखकर आप ये कहते नज़र आएंगे कि खोदा पहाड़ निकला चूहा, वो भी मरा हुआ। वैसे इस थंबनेल और वीडियो को देखकर मेरे जहन में ये मुहावरा आता है, ऊंची दुकान फीका पकवान। इस वीडियो में इम्तियाज़ देवबंदी क्या कहते हैं, पहले वो सुनिए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि रज़ा खानियत की बुनियाद झूठ, मकर फ़रेब और उलमाए देवबंद पर गलत इल्ज़ामात ही है। जिस दिन उलमाए देवबंद पर ये इल्ज़ाम लगाना बंद कर देंगे, उसी दिन रज़ा खानियत की दुकान बंद हो जाएगी, इन्हें कोई पूछने वाला भी नहीं मिलेगा। लेकिन चूँकि ये चाहते हैं कि किसी तरीके से हमारी रोटी चलती रहे, हमारा पेट भरता रहे, इसलिए वो उलमाए देवबंद के ख़िलाफ़ बोलते हैं और उलमाए देवबंद की किताबों की इबारतों का गलत मतलब बयान कर पब्लिक के सामने लाते हैं और पब्लिक को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी ने जो जहालत की है वो देखें। कहते हैं कि रज़ा खानियत की बुनियाद झूठ पर है और जिस दिन उलमाए देवबंद पर इल्ज़ाम लगाना बंद कर देंगे, उसी दिन रज़ा खानियत की दुकान बंद हो जाएगी, इन्हें कोई पूछने वाला नहीं मिलेगा। और फिर ये भी कहते हैं कि उलमाए देवबंद की किताबों की इबारतों का गलत मतलब बयान करके पब्लिक के सामने लाते हैं और पब्लिक को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। पहली बात तो ये कि हम अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी को रज़ा खानी कहना गलत है, क्योंकि हम खुद को रज़ा खानी नहीं कहते। अब अगर कोई देवबंदी कहे कि आप लोग फिर हम देवबंदियों को वहाबी क्यों कहते हैं, तो इसका जवाब यह है कि उलमाए देवबंद खुद को वहाबी कहते हैं, इसलिए हम भी उन्हें वहाबी कहते हैं। लेकिन उलमाए अहले सुन्नत वल जमात खुद को बरेलवी तो कहते हैं मगर रज़ा खानी नहीं कहते। लिहाजा आइंदा देवबंदी इसका ख्याल रखें, बिलखुसूस इम्तियाज़ पनामवी इसका ख्याल रखें, वरना अगर ये हमें रज़ा खानी कहेंगे तो हम इन देवबंदियों वहाबियों को पाखानी कहना शुरू कर देंगे, क्योंकि ये देवबंदी वहाबी पाखाना कमाते भी हैं और खाते भी हैं। सबूत मेरे पास मौजूद है। हम देवबंदियों वहाबियों के पाखाना कमाने और खाने दोनों पर सबूत देंगे उनकी किताबों ही से, और उन्हें पाखानी कहना शुरू कर देंगे। बाकी इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी की अपनी मर्ज़ी, या तो हमें रज़ा खानी कहना बंद कर दें या ख़ुद को पाखानी कहलवाना शुरू कर दें। और इम्तियाज़ देवबंदी का ये कहना कि बरेलवियत की बुनियाद झूठ पर है, बज़ाते खुद ये एक झूठ है जिस पर कोई दलील नहीं। अलबत्ता देवबंदियत की बुनियाद ज़रूर मकर फ़रेब और झूठ पर है। दलील हम पेश करेंगे, इम्तियाज़ पनामवी मुतालबा करके दिखाए। और इम्तियाज़ देवबंदी का ये कहना कि जिस दिन उलमाए देवबंद पर इल्ज़ाम लगाना बंद कर देंगे, इनकी दुकान बंद हो जाएगी, हालांकि ये बात महज बकवास है, जिसका यकीन खुद देवबंदियों को भी होगा, इम्तियाज़ पनामवी को भी होगा। अलबत्ता ये ज़रूर है कि इम्तियाज़ पनामवी देवबंदी हम अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी के ख़िलाफ़ बकवासात करना बंद कर दे तो ख़ुद इम्तियाज़ देवबंदी की दुकान और रोज़ी रोटी सब बंद हो जाएगी। और फिर उलमाए देवबंद की किताबों की इबारतों का गलत मतलब बताने की हमें क्या ज़रूरत है, जब उलमाए देवबंद की किताबों की इबारतों का सही मतलब ही देवबंदियत की मिट्टी पलीद करने के लिए काफ़ी है और देवबंदियत के मकरूह चेहरे को दुनिया के सामने ज़ाहिर करने के लिए काफ़ी है। तो फिर हमें क्या ज़रूरत है देवबंदियों की किताबों की इबारतों का गलत मतलब बताने की। इसलिए इम्तियाज़ पनामवी साहब जो भी बोलें, ज़रा सोच समझ कर बोलें कि मैं क्या बोले जा रहा हूँ और उसका हकीकत से कितना ताल्लुक़ है। हिफ्ज़ुल ईमान एक किताब है जिनके लिखने वाले हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह हैं। उसकी इबारत पर झूठा इल्ज़ाम लगाया जाता है और ये कहा जाता है कि माअज़ल्लाह थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म को जानवरों और गधों की तरह समझा है, उससे भी कमतर समझा है। हालांकि ये बेबुनियाद है। हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह ने बस्तुल बनान नामी किताब में इस एतराज़ का जवाब दे दिया है और बस्तुल बनान नामी किताब उसी हिफ्ज़ुल ईमान का एक हिस्सा बन चुका है, लेकिन उसे पढ़ने की तौफ़ीक़ नहीं मिलती है। ये रज़ा खानी उलमाए देवबंद को गुस्ताख़ रसूल कहते हैं, लेकिन अगर हम इनकी किताबों का हवाला आपके सामने पेश करें तो आपको भी ताज्जुब होगा कि इनके अंदर किस तरीके से कबाड़ भरा हुआ है।
رضا خانیت کے اندر کیا کباڑا ہے، انہوں نے اپنی کتابوں میں ہمارے نبی پاک علیہ السلام کی شان میں کیسی گستاخیاں کی ہیں، اس بات کو سننے کے لیے حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت پر کیے گئے اعتراض کا جواب سننے کے لیے ہندوستان کے مشہور و معروف خطیب حضرت مولانا کفیل اشرف صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا یہ بیان آخر تک ضرور سنیں، انشاءاللہ امید یہ ہے کہ بریلویوں کو پسینے چھوٹ جائیں گے اور ان کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ملے گا۔ لگتا ہے امتیاز پلاموی دیوبندی ہم سنیوں کو اپنے دیوبندیوں جیسے بیوقوف اور جاہل سمجھ رہے ہیں، اس لیے ان کو یہ بد فہمی ہو گئی ہے کہ ان کی یہ ویڈیو ایسی ہے کہ بریلویوں کے پسینے چھوٹ جائیں گے اور ان کے پاس اس کا جواب نہیں ملے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اس ویڈیو کا جواب دینے کا ارادہ میں نے کر لیا ہے، ورنہ آپ دیکھیں گے کہ اس ویڈیو میں کوئی علمی بات نہیں کی گئی ہے اور نہ ہی ایسی کوئی بات ہے جس کا جواب دینے کی ضرورت ہو، مگر تھمنیل دیکھ کر اور امتیاز پلاموی دیوبندی کی بد فہمی دیکھ کر سوچا کہ ان کو ان کی اوقات اور ان کی بد فہمی کا اندازہ کرا دینا بھی ضروری ہے، تاکہ آئندہ لمبی ہانکتے وقت امتیاز پلاموی کو کچھ غیرت آئے، بشرطے کہ ان کے پاس غیرت برائے نام بھی ہو۔ اب آئیے دیکھتے ہیں امتیاز پلاموی دیوبندی کے کفیل اشرف نامی دیوبندی ایسا کیا کہہ رہے ہیں کہ امتیاز دیوبندی بد فہمی کے شکار ہو چکے ہیں۔ کہتے ہیں حفظ الایمان میں یہ لکھا، حفظ الایمان میں مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ لکھا۔ حفظ الایمان کا جواب خود حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بسط البنان نامی کتاب میں دے دیا، اس کو پڑھنے کی توفیق نہیں ہوئی، ہاتھ میں جھنجھنا لیے ہوئے ہیں، ناگن پکچر کی طرح بین بجا رہے ہیں۔ بتائیے، کلیان جی آنند جی نے میوزک نکال دی ناگن کی، وہی بجا رہے ہیں۔ جناب امتیاز دیوبندی صاحب، لگتا ہے آپ کے یہ کفیل اشرف صاحب فلموں اور ان کے گانوں کا کافی علم رکھتے ہیں اور کس نے کون میوزک بنائی ہے اس کی بھی کافی معلومات ان کے پاس موجود ہے، لیکن کتابی معلومات میں تو زیرو لگ رہے ہیں، یا معلومات تو ہے مگر قصداً لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور جھوٹ بول رہے ہیں۔ واقعی آپ ہی کی طرح آپ کے مولانا صاحب بھی نمونہ ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ حفظ الایمان کا جواب خود اشرف علی تھانوی نے بسط البنان نامی کتاب میں دے دیا ہے۔ مطلب یہ کہ خود اشرف علی تھانوی صاحب نے پہلے حفظ الایمان لکھا اور پھر خود ہی اپنی ہی کتاب کا جواب بھی بسط البنان نامی کتاب میں دے دیا۔ ناظرین، ویڈیو تھوڑا پیچھے کر کے پھر سے سنیں یہ دیوبندی کیا کہہ رہے ہیں، کہیں میں تو غلط نہیں سمجھ رہا ہوں یا سن رہا ہوں۔ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ اس نے جو کہا ہے کیا وہ یہی ہے کہ اشرف علی تھانوی نے حفظ الایمان کا جواب خود بسط البنان نامی کتاب میں دیا ہے۔ جناب امتیاز دیوبندی اور کفیل دیوبندی صاحبان، میں مانتا ہوں کہ آپ کے اشرف علی تھانوی صاحب نے خود ہی اپنی کتاب کا جواب بھی لکھ دیا، مگر اس کتاب کو ہم نے پڑھا نہیں، یہ آپ کو کس نے کہہ دیا؟ بلکہ جناب اشرف علی تھانوی صاحب نے جس وقت بسط البنان نامی کتاب لکھی، اسی وقت وقعات السنان نام سے حضور مفتی اعظم ہند حضرت علامہ مفتی مصطفیٰ رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جواب لکھ دیا تھا اس کتاب کے نام سے، جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اس کتاب کے علاوہ ایک اور کتاب انہوں نے اسی بسط البنان کے رد میں لکھی تھی، مگر اس کا نام نہیں بتاؤں گا، اس کی وجہ آگے بتاؤں گا۔ جناب امتیاز دیوبندی اور کفیل دیوبندی صاحب، ان دو کتابوں کے علاوہ مناظر اسلام حضرت علامہ حشمت علی خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی ایک کتاب اشرف علی تھانوی کی کتاب بسط البنان کے رد میں لکھی ہے، لیکن آپ کو اس کا علم نہیں ہے، آپ نے اسے پڑھا بھی نہیں ہے، بلکہ الٹا آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پڑھنے کی توفیق نہیں۔ کتنی عجیب بات ہے کہ پڑھتے تو آپ خود نہیں ہیں اور الزام دوسرے پہ لگاتے ہیں کہ یہ نہیں پڑھتے ہیں۔ پڑھی نہیں، بسط البنان لکھی حفظ الایمان کے جواب میں۔ لیجئے ایک بار پھر جناب دیوبندی صاحب کہہ رہے ہیں کہ بسط البنان لکھی حفظ الایمان کے جواب میں۔ واہ، حفظ الایمان بھی اشرف علی تھانوی صاحب کا رسالہ اور بسط البنان بھی انہی کا رسالہ، مگر بسط البنان کو حفظ الایمان کا جواب بتانا یہ اتنی بڑی جہالت ہے جس پر اب تک دیوبندیوں کو پتہ نہیں چلا ہوگا، ورنہ کفیل اشرف دیوبندی صاحب اب تک کتنی بار دیوبندیوں کے ذریعے تھوکے جا چکے ہوتے کہ جس کا اندازہ ان کو نہیں ہوگا۔ ناظرین، اسی کے بارے میں امتیاز دیوبندی کا دعویٰ تھا کہ اس کا جواب قیامت کی صبح تک نہیں دے سکتے۔ یہ بات ہنسنے کی نہیں ہے، بلکہ ان دیوبندیوں کو اپنی بد فہمی پر کتنا اعتماد ہے یہ سوچئے۔ اسی لیے یہ لوگ جو منہ میں آتا ہے وہ بکتے چلے جاتے ہیں پورے اعتماد اور یقین کے ساتھ۔ خیر، اب دیکھیے جناب کفیل اشرف دیوبندی صاحب آگے کیا کہہ رہے ہیں۔ اعتراض کر دیا، ہمیں دیوبند کے کسی عالم کو اٹھا کے دیکھو، تمہارے فرقے کی کتاب بھی بتائے گا، اپنے فرقے کی بھی کتاب بتائے گا۔ پہلی تمہارے یہاں کون سی کتاب لکھی گئی، ہمارے یہاں اس کے جواب میں کون سی لکھی گئی، پھر ہمارے یہاں کون سی کتاب لکھی گئی، پھر تمہارے یہاں کون سی کتاب لکھی گئی، پھر ہم نے کیا جواب دیا، تم نے کیا جواب دیا، پھر ہم نے رد الجواب کیا لکھا، جواب الجواب ہم نے کیا لکھا، تم نے کیا جواب الجواب میں پیش کیا، یہ سب کے سب حوالے دیں گے۔ جناب امتیاز دیوبندی اور کفیل اشرف دیوبندی صاحب، اگر آپ کی یہ بات سچ ہے تو پھر بتائیے کہ آپ کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی صاحب نے اپنے ہی رسالہ حفظ الایمان کے جواب میں جو رسالہ
बस्तुल बनान के नाम से लिखा, उसके जवाब में कौन कौन सी किताबें हमारी तरफ से लिखी गई हैं और उन किताबों के जवाब में आपके मौलवियों ने कौन कौन सी किताबें लिखी हैं। नाज़रीन, यही वजह थी कि उस वक्त हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद अलैहिर्रहमा की दूसरी किताब और हज़रत अल्लामा हशमत अली ख़ां रहमतुल्लाह अलैह की किताब का नाम मैंने नहीं बताया है, ताकि कफ़ील अशरफ देवबंदी ने गला फाड़ फाड़ कर और चीख चीख कर जो कहा है उसमें कितनी सच्चाई है, इसका ख़ुद उनको भी अंदाज़ा हो जाए कि सिर्फ मुंह फाड़ कर चिल्ला देने से नहीं होता है, बल्कि इन बातों को सबूत और दलील के साथ साबित भी करनी होती है। मौलवी अब्दुल समीर रामपुरी ने अपनी किताब अनवारे सातिया में लिखा कि शैतान जब पूरी जमीन पर जा आ सकता है बहकाने के लिए, तो क्या रसूलुल्लाह पूरी जमीन पर नहीं जा सकते? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। इमामुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा की मिसाल शैतान से दी जा रही है। नबी के इल्म की मिसाल शैतान से, नबी की काबिलियत लियाकत बताने के लिए अल्लाह का कुरान काफी नहीं था? शैतान की मिसाल। हम बकरा और बकरी जो हलाल जानवर है उसकी मिसाल सुअर से दे दें तब भी इतना गुनाह नहीं होगा। सुअर भी अल्लाह ताला की मखलूक है, सिर्फ हराम है हुक्म के एतबार से। सुअर किस हुक्म में हराम है? सुअर को देख के गोली मारने का थोड़ी हुक्म है। सुअर हराम है, बकरी हलाल है। दोनों जानवर किसने पैदा किए? अल्लाह ने। दोनों की जिन्स क्या है? हैवानियत। जिन्स एक है, मर्द मर्द बराबर। अमेरिका का यहूदी, हिंदुस्तान का मुसलमान, जिन्स तो एक है, यानी दोनों हैं तो इंसान। ऐसी बकरा बकरी और सुअर बंदर कुत्ता, जिन्स तो एक है, यानी सब है हैवान। सब हैवान है ना। लेकिन यहां तो जिन्स बदल गई। इमामुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफा अफजलुल बशर सैयदुल अंबिया, शैतान तमाम दुनिया के काफिर और मुशरिक की गुमराही और खबासत का जरिया। तुमने मिसाल कैसे दी रहमत लिल आलमीन की शैतान के इल्म से? नाज़रीन, देखिए इनकी जहालत कि कहते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शैतान से मिसाल दी। अफसोस, इतने बड़े बेवकूफ़ जब लोगों को समझाएंगे तो गुमराही ही फैलाएंगे। जनाब कफ़ील अशरफ देवबंदी साहब इसे मिसाल नहीं बल्कि क़ियास कहते हैं, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ बल्कि बराहीन क़ातिआ में इसे क़ियास कहा है आप ही के मौलवी साहब ने। और फिर लाहौल पढ़ने से आप दूध के धुले नहीं बन जाएंगे, बल्कि आप देवबंदी मज़हब के लोग तो शैतान का इल्म हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा तस्लीम करते हैं। जैसा कि ये देखें, फतावा हक्कानिया जिल्द अव्वल के सफ़ा नंबर 159 पर आपके मुफ्ती ने साफ ऐलान कर दिया है कि बराहीन क़ातिआ की ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि शैतान का इल्म हुजूर से ज़्यादा है। तो जनाब कफ़ील देवबंदी साहब, आपके मज़हब और आपके मौलवियों का अपना हाल ये है, मगर यहाँ चिल्ला चिल्ला कर क़ियास को मिसाल बता रहे हैं और लोगों को बेवकूफ़ बनाने की हिमाकत कर रहे हैं। पहले ख़ुद समझिए कि क़ियास क्या होता है और मिसाल क्या है। ख़ुद आपको इतना शऊर और इतना इल्म, इतनी समझ नहीं है कि आप क़ियास और मिसाल में जो फ़र्क है उसको समझ सके और चले हैं दूसरों को गुमराह करने के लिए। अनवारे सातिया लिखी तो दुनिया में पहले इंसान मौलवी अब्दुल समीर रामपुरी थे, जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाजिर नाजिर के मसले को साबित करने के लिए शैतान लईन की मिसाल पेश करके इमामुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा को रोज़े रसूल के अंदर रोने की कैफियत और अजियत तक पहुंचा दी। पहली मिसाल किसने पेश की? शैतान के इल्म से। रसूल पाक के इल्म को, रसूल पाक के हाजिर नाजिर के मसले के लिए कुरान में दलील नहीं मिली, हदीस में दलील नहीं मिली, सहाबा से दलील नहीं मिली, औलिया से दलील नहीं मिली, उलमा से नहीं मिली। शैतान की मिसाल दे रहे हैं। जब शैतान जहन्नमी होके पूरी जमीन पर आ जा सकता है तो रसूल पाक खातमन नबीयीन होके पूरी जमीन पर नहीं आ जा सकते। ये देखिए, यही है उलमाए देवबंद को गालियां देने का नतीजा। कल्ब सियाह हो गया, पत्थर पड़ गए अक्ल पर। अपने झूठे मसलक, झूठे फिरके को साबित करने के लिए तुमने रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में खुली तौहीन नहीं की, तुमने कुफ्र क़तई कर दिया। सबसे पहले नाज़रीन आप ये जान लें कि रशीद अहमद गंगोही और कासिम नानोतवी जो दीन देवबंदियत कायम किया, ये दोनों, और अशरफ अली थानवी और खलील अहमद अम्बेठवी और अनवारे सातिया किताब के मुसन्निफ़ हज़रत मौलाना अब्दुल समी रामपुरी साहब, ये सब के सब एक ही पीर साहब के मुरीद थे। और वो पीर थे कौन? हज़रत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब, जिनको देवबंदी अपना आला हज़रत कहते और मानते हैं। मतलब ये कि जिस अनवारे सातिया नामी किताब के बारे में कफ़ील अशरफ देवबंदी साहब जो चीख चीख कर बता रहे थे और उसकी इबारत पर कुफ्र क़तई का हुक्म लगा रहे थे, वो देवबंदियों के आला हज़रत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब ही के मुरीद हैं, जिनके मुरीद रशीद व कासिम और अशरफ और खलील अहमद अम्बेठवी साहबान हैं। जैसा कि आप एक देवबंदी की ये किताब देखें, इसका नाम है हज़रत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की और उनके खुलफा।
اس کتاب کے صفحہ نمبر 26 پر دیوبندیوں کے اعلیٰ حضرت حاجی امداداللہ مہاجر مکی صاحب کے مریدوں کی فہرست ہے، جس میں 20ویں نمبر پر انوار ساتیہ نامی کتاب کے مصنف حضرت مولانا عبدالسمیع رامپوری صاحب کا نام بھی لکھا ہوا ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین میں۔ اور اسی کتاب کے صفحہ نمبر 119 پر مولانا عبدالسمیع رامپوری صاحب کا تذکرہ بھی درج ہے، جیسا کہ آپ اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں انوار ساتیہ نامی کتاب کا بھی ذکر موجود ہے۔ اور ایک بات آپ کو بتا دوں کہ انوار ساتیہ جس کے جواب میں براہین قاطعہ نامی کتاب لکھی گئی، اس انوار ساتیہ کتاب میں مولانا عبدالسمیع رامپوری صاحب کے پیر و مرشد اور اکابرین دیوبند کے پیر و مرشد اور دیوبندیوں کے اعلیٰ حضرت حاجی امداداللہ مہاجر مکی صاحب کی تصدیقی اور تائیدی تحریر بھی موجود ہے۔ یہ دیکھیں کتاب انوار ساتیہ، اس کے صفحہ نمبر 598 پر ان کی تحریر موجود ہے، جیسا کہ آپ اسے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ المختصر یہ کہ کفیل اشرف دیوبندی نے انوار ساتیہ کتاب کی عبارت پر جو کفر قطعی کا حکم لگایا ہے، وہ اگر درست ہے تو اس کتاب کی تصدیق کر کے دیوبندیوں کے اعلیٰ حضرت حاجی امداداللہ مہاجر مکی کیا ہوئے؟ ظاہر ہے ان پر بھی کفر کا حکم لگے گا، اور ان کو جن پر کفر کا حکم لگا ہوا ہے ان کو اعلیٰ حضرت مان کر ساری دیوبندیت بھی آخرکار کفر کے گڑھے میں جا کر لڑھک گئی۔ جناب امتیاز دیوبندی اور کفیل دیوبندی صاحب، اس کو کہتے ہیں خدا کی مار جو آپ لوگوں پر پڑی ہے۔ اس لیے جو بھی بولیے ذرا سوچ سمجھ کر بولیے، اور پھر اس بولنے کا انجام کیا ہوگا یہ بھی سوچ لیا کریے۔ ایسے ہی منہ اٹھا کر کچھ بھی بول دینے سے اس کا وبال جب دیوبندیوں پر آئے گا تو اس سے آپ لوگ تلملا اٹھیں گے، جیسا کہ اس وقت آپ تلملا رہے ہوں گے۔ امام الانبیاء محمد مصطفیٰ کو حاضر ناظر ثابت کرنے کے لیے مولوی عبدالسمیع رامپوری نے اپنی کتاب انوار ساتیہ کے صفحہ نمبر 153، کتنا میں نے بتایا؟ 153، کتاب کا نام انوار ساتیہ۔ یہ ان کے باپ، ان کے دادا، ان کو نظر نہیں آتا کیا کیا خرافات بھری ہے۔ صفحہ نمبر 153 میں لکھا کہ جب کرشن کنہیا ایک ساتھ کئی جگہ وہ باقاعدہ درشن دے سکتے ہیں تو کیا مدنی آقا درشن نہیں دے سکتے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ توبہ توبہ استغفر اللہ۔ نبی پاک کو حاضر ناظر ثابت کرنے کے لیے کرشن کی مثال دی جا رہی ہے، جن کا کردار اور چریتر خود پڑھے لکھے ہندو نہیں پسند کرتے۔ دا ٹروتھ آف گیتا میں لکھا ہے کہ کرشن کی 1622 بیویاں تھیں۔ کرشن کی مثال سے رسول پاک کو حاضر ناظر ثابت کیا جا رہا ہے۔ کتاب میں سب خرافات بھری ہوئی ہے، کرشن کی مثال ملی۔ جناب کفیل اشرف دیوبندی اور امتیاز دیوبندی صاحب، مولانا عبدالسمیع رامپوری صاحب اور ان کے باپ دادا کی بات کر کے آپ اپنے دیوبندی عوام کو تو گمراہ کر سکتے ہیں، مگر حقیقت کو جھٹلا نہیں سکتے۔ اس کتاب کو خرافات بھری ہوئی بتا رہے ہیں، لیکن آپ کے اعلیٰ حضرت حاجی امداداللہ مہاجر مکی صاحب نے اس کتاب کی تائید کی۔ اب جو بھی آپ اس کتاب پر حکم لگائیں گے وہ آپ کے اعلیٰ حضرت کے ذریعے آپ تمام دیوبندیوں پر ہی لوٹ کر آ جائے گا، اور اس طرح توبہ توبہ کر کے آپ دودھ کے دھلے نہیں ہو سکتے ہیں، بلکہ جو کچھ بھی آپ اس کتاب پہ الزام لگائیں گے وہ لوٹ کر آپ دیوبندیوں ہی کے اوپر آ جائے گا۔ اور رہی بات کرشن کنہیا کی، تو مصنف انوار ساتیہ پر برسنے سے پہلے آپ اپنے گھر میں جھانک لیا کریں۔ یہ دیکھیں آپ کے خالد محمود صاحب کی کتاب ہے ابقات۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 72 پر کسی نے سوال کیا، دعوت کی 23 نومبر اشاعت میں کرشن چندر مہاراج، ناظرین دیکھ رہے ہیں کتنے ادب سے نام لیا جا رہا ہے، کرشن چندر مہاراج کے بیک وقت کئی جگہوں پر حاضر و ناظر ہونے کا مسئلہ باب الاستفسارات میں منقول ہے، اس کا حوالہ مطلوب ہے۔ اس کے جواب میں خالد محمود دیوبندی صاحب نے لکھا ہے کہ دراصل یہ مسئلہ میر عبد الواحد بلگرامی کی کتاب 7 سنابل کے صفحہ نمبر 170 سے منقول ہے۔ اصل کتاب فارسی میں ہے۔ اس میں مخدوم شیخ ابو الفتح جونپوری کے بارے میں مروی ہے کہ انہوں نے بیک وقت 10 جگہوں کی دعوت منظور فرما لی۔ اس پر حاضرین نے پوچھا کہ آپ نے ہر 10 جگہ پر پیشی کی، نماز کے بعد جانے کی دعوت منظور فرما لی ہے، یہ کیسے ہوگا؟ اس پر حضرت مخدوم نے فرمایا کہ کرشن چندر جو کافر تھا وہ سینکڑوں جگہوں پر بیک وقت حاضر ہو سکتا تھا، اگر ابو الفتح نے ایسا کیا تو کون سی تعجب کی بات ہے؟ دیکھا جناب کفیل اشرف دیوبندی صاحب، یہ ہے آپ کی کتاب میں، مگر آپ لوگ اپنے گھر میں جھانک کر تو دیکھتے نہیں، بس مخالف میں سے کسی نے کچھ کہہ دیا تو آؤ دیکھا نہ تاؤ آپ کی ایک ہاتھ لمبی زبان باہر آ جاتی ہے اور بنا سوچے سمجھے اعتراض کر دیتے ہیں۔ اگر یہی کام آپ نے سوچ سمجھ کر کیا ہوتا تو اس طرح آپ کو منہ کی کھانی نہیں پڑتی۔ ناظرین اب دیکھیے آگے یہ کیا کہتے ہیں۔ کہنے لگے کہ حضور پاک کا حاضر ناظر ہونا وہ صفت ہے جو کسی اور کو حاصل نہیں۔ دیکھیے تضاد بیانی، زومانی، ریپیٹیشن،
डबल मीनिंग, वही किताब, उसी में लिखा कि हुजूर पाक का हाजिर होना, नाजिर होना, हुजूर पाक का हाजिर नाजिर होना सिर्फ हुजूर पाक की सिफत खासा है। यानी इस सिफत में हुजूर पाक का सानी नहीं, हुजूर पाक हाजिर नाजिर है, इसमें कोई सानी नहीं। उनका दावा क्या? हुजूर पाक हाजिर नाजिर हैं, इसमें सानी कोई नहीं है हुजूर पाक का। यानी वाहिद, पहले और आखिरी ऐसे पैगंबर हैं जिसमें कोई भी मिसाल नहीं, कोई सानी नहीं। हुजूर पाक पहले और हुजूर पाक आखिरी, हुजूर पाक पहले और हुजूर पाक आखिरी हैं कि जिनका कोई सानी नहीं। किस सिफत में? हाजिर नाजिर होने में। ठीक। जनाब कफ़ील अशरफ देवबंदी साहब, अनवार सातिया में ये बात कहाँ लिखी हुई है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर व नाजिर हैं? इसमें हुजूर पाक का सानी कोई नहीं है, यानी पहले और आखिरी पैगंबर हैं जिसमें कोई मिसाल नहीं, कोई सानी नहीं हुजूर पाक के सिफत हाजिर व नाजिर होने में। पहले आप ये लिखा हुआ अनवार सातिया में दिखाएं। देखते हैं कफ़ील अशरफ और इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी कब इस मुतालबा को पूरा करते हैं और कफ़ील अशरफ ने जो गिदर भभकियाँ मारी हैं इसको कब और कैसे दुरुस्त साबित करते हैं। उसी किताब में अब्बा जी ने लिख मारा कृष्ण कन्हैया भी तो हाजिर है, तो अब ये सिफत हुजूर के लिए खास कहाँ रही? उसी किताब में लिखा शैतान हर जगह हाजिर नाजिर है, अब ये सिफत हुजूर पाक के लिए खास कहाँ रही? हमें तुमने ही रसूल पाक के मकाम को गिरा कर बताया और इल्जाम लगाया तुमने उलमाए देवबंद पर। जनाब कफ़ील अशरफ देवबंदी साहब, पहले आप उस इबारत को अनवार सातिया में दिखाएं, और अगर अनवार सातिया में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम को गिराया गया है तो इस किताब की तायीद करके आपके दीन देवबंदियत के आला हज़रत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब क्या हुए, और ये भी बता दें कि उनको अपना आला हज़रत मानकर देवबंदियत और आप कहाँ गए, इसकी भी वजाहत ज़रूर कर दें। ये अनवार सातिया मौलवी अब्दुल से मैंने एक दावा किया कि हमें इस बात का, हमारे अकाबिर इस बात का हवाला देते हैं हमारे यहाँ से कौन सी किताब लिखी, उसके जवाब में आप कौन सी किताब लिखी, उसके बाद हमारे यहाँ से क्या जवाब दिया गया, फिर आपके यहाँ से जवाब क्या दिया गया। अनवार सातिया का मैंने हवाला दिया, अनवार सातिया में कृष्ण कन्हैया के जरिए से रसूल पाक का हाजिर नाजिर होना साबित किया गया। कुरान से दलील नहीं मिली, हदीस से दलील नहीं मिली, सहाबा इकराम के कौल से दलील नहीं मिली, औलिया अल्लाह से दलील नहीं मिली। उनसे कहिए सफ़ा नंबर 153 को फाड़ दो अगर तुम अपने आप को, अपना मोमिन, अपना ईमान बचाना चाहते हो, क्योंकि हमारा ईमान मौलवी अब्दुल समीर रामपुरी पर नहीं है, हमारा इमाम मौलाना अहमद रज़ा खां पर नहीं है, हमारा इमाम मौलाना शबरी थानवी रहमतुल्लाह अलैह पर नहीं है, हमारा ईमान हजरत जनाब शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह पे नहीं है, हमारा ईमान मदनी आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरान पर है। हम हजरत मौलाना शबरी थानवी रहमतुल्लाह अलैह को आलिम इस्लाम समझते हैं, मुफ्ती ज़मा समझते हैं, हकीमुल उम्मत समझते हैं, लेकिन हम बाकायदा अपने अकाईद में शामिल नहीं कर सकते। हम ये अकाईद में अपने शामिल नहीं करते। कोई भी शख्स दारुल उलूम देवबंद का तालिब इल्म हो या दारुल उलूम देवबंद का मद्दा हो या दारुल उलूम देवबंद का चाहने वाला कभी अपनी ज़ुबान से ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करेगा कि मौलाना शबरी थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने कलम से जो कुछ लिखा सच ही सच लिखा, कभी दावा नहीं करेगा। मकाम बशरियत पर फाइज हैं, मकाम बशरियत पर, और बशर मकाम खता से गुजरता है, खता होता। गौर फरमाइए, मकाम बशरियत हमारी शान है, हम खता से गुजरते हैं। आका ने क्या फरमाया कि तमाम के तमाम बनी आदम खत्ताऊन के लफ्ज हैं, तमाम के तमाम बनी आदम खताकार हैं, और बेहतरीन खताकार वो है जो अपने रब से अपने गुनाहों की तौबा करता रहे। मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह पूरी रात बारगाह रब्बानी में अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करते थे। मतलब आपने मान लिया कि जनाब अशरफ अली थानवी साहब ने गलती की और उसका दबी ज़बान से आपने इकरार भी कर लिया। चलिए अच्छा हुआ। और अनवार सातिया पे मैं कई बार कह चुका हूँ कि जो भी फतवा आप लोग लगाएंगे लौटकर वो आप देवबंदियों पर ही आ जाएगा, क्योंकि इस किताब की तायीद आपके आला हज़रत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब ने की है। बहरहाल नाज़रीन, इसी वीडियो के बारे में इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी ने वीडियो के थंबनेल में लिखा था कि सुबह क़यामत तक जवाब नहीं दे सकते, जबकि इस वीडियो से देवबंदियत ही की मिट्टी पलीद हुई है। और आखिर में अशरफ अली थानवी साहब की गलती का एतराफ़ भी कफ़ील अशरफ देवबंदी ने कर लिया है। तो नाज़रीन, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख कर हमें ज़रूर बताएँ, और वीडियो को लाजमी लाइक कर दें। जो लोग वीडियो पर कमेंट और वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं उन तमाम अहबाब का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा। इस वीडियो को भी आप लाइक करके अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कर दें।